नात कहते हैं हुजूर की तारीफ को, बड़ी सोहनी करके नबी पाक की तारीफ की जाए, बड़ी सोहनी करके। ये ना मैं क्या अर्ज़ करूँ उस नात खां की खिदमत में भी जो इतना आला काम कर रहा था। वो उस लाइन में खड़ा था जिस लाइन में हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलब खड़े हैं, उस लाइन में था जिस लाइन में हज़रत हसन बिन साबित हैं। उस सफ़ का नुमाइंदा हो के कहाँ अपने आप को कमज़ोर कर बैठा है। 20,000 पे 25,000 पे इतना एजाज वाला काम, और कहाँ अपने आप को गिरा लिया इसने, यहां तक ले आया अपने आप को। नात शरीफ तो जज्बात थे बंदा मोमिन के, और नात के लिए मशहूर आदमी की जरूरत नहीं, ज़ौक़ और शौक की जरूरत है। इलाके के आप बच्चों को कहें वो हुजूर की नात शरीफ पढ़ें, नबी पाक का तज़किरा करें, सोना करके हुजूर का जिक्र करें। आपको पता है हज़रत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह आपकी नात पढ़ना चाहता हूँ, आपका कसीदा लिखा है, तारीफ लिखी है, पढ़ना चाहता हूँ, पढ़ूँ। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम सादा भी कह सकते थे पढ़ दो, लेकिन हुजूर ने पता क्या फरमाया, या रसूलल्लाह आपकी तारीफ लिखी है, पढ़ूँ। तो हुजूर ने फरमाया पढ़िए, अल्लाह आपके दांतों को सलामत रखे। इतना एजाज नात का, इतना अजर हुजूर की नात का। हजरत हसन बिन साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु जो नात पढ़ते थे तो वो नात क्या थी? काफिर माज़अल्लाह जो नबी पाक अलैहिस्सलाम पर एतराज़ात करते थे ना, हजरत हसन बिन साबित शेरों में उनका जवाब देते थे। हजरत हसन बिन साबित जब नात पढ़ते थे, ओ नात का तो अपना एजाज तो पहचान यार, तो अपनी अजमत को तो समझ, तेरा दर्जा क्या है। जब हजरत हसन नात पढ़ते थे तो रसूल पाक हाथ उठा के दुआ मांगते थे, ऐ अल्लाह रूहुल कुद्स के जरिए, ऐ अल्लाह जिब्रील अमीन के जरिए मेरे हसन की मदद फरमा। हुजूर उनकी मदद की दुआ करते थे क्योंकि वो हुजूर की तारीफ कर रहे हैं। तो आप देखें ये एजाज कितना बड़ा है, ये मर्तबा कितना बड़ा है। बनु नज्जार बहुत आला कबीला था मदीना मुनव्वरा का। काश मेरे बेटे हुजूर की नात पढ़ने लगे, काश आपके बेटे हुजूर की नात पढ़ने लगे, काश हमारी बेटियों की ज़ुबानों पर नबी पाक के तराने जारी हो जाएं, काश ये सलीके से, ये बावुज़ू होकर, ये तहारत के साथ अपने महबूब करीम अलैहिस्सलाम के नात खां बन जाए। उस बाप के मुकद्दर जाग गए जिसकी औलाद हुजूर के तज़किरे करने वाली बन गई। वो बड़े मनसब पर फायज हो गया जिसके बच्चे नबी पाक की मदह खानी करने लगे, सना खानी करने लगे। बनु नज्जार कबीले की बच्चियां हुजूर मदीने आए तो दफ बजाती, वो नन्ही बच्चियां जो बैठकर वहां दफ बजाती थी, रसूल पाक की जानिब इशारे करके गाती थी कि हम हैं बच्चियां नज्जार के आली घराने की, खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की। हमें खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की। वो ना हुजूर का जिक्र करती है, नबी करीम अलैहिस्सलाम की तारीफ करती हैं, तो हुजूर उनके पास से गुजरे। तो अबू दाऊद शरीफ में जो हदीस के लफ्ज़ हैं बड़े कमाल हैं, बड़े मीठे हैं। उनमें जो रानाई और हुस्न के जो जज्बे हैं और जो उन बच्चियों के लिए एजाज है और नात खां के लिए जो खुशखबरी है वो समझने वाली है। वो बच्चियां हुजूर की तारीफें कर रही थी, वो कह रही थी हम बनु नज्जार की कबीले की आला बच्चियां हैं, हमारे मुकद्दर देखो, हमारे पड़ोसी कौन बने हैं? मदीने वाले मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम। इसलिए खुश हैं कि हुजूर हमारे पड़ोसी बन गए, मदीने आ गए, हुजूर उनके करीब से गुजरे। तो एक जुमला मीठा, ठंडा, प्यारा, हसीन एक जुमला हदीस में मिलता है। हुजूर ने कहा, नबी करीम उनके करीब से गुजरे तो उन बेटियों की तरफ पलट कर देख कर हुजूर फरमाने लगे, मेरा रब जानता है कि मुझे भी तुमसे बड़ी ही मोहब्बत है, हुण मैं अपनी हयाती तो कुर्बान न जावा, देखो मोहम्मद मोहम्मद पकींदे गुजर गई। अल्लाह जानता है कि मुझे भी तुमसे बड़ी मोहब्बत। तो ये नात खानी, नात पढ़ना, नात सुनना, ये तो बड़ा एजाज का काम, ये तो बड़ी फजीलत का काम है। पर उसके बाद बारी आती है बयान की। वाज़ और नसीहत के लिए बहुत ज्यादा जोश खिताबत की जरूरत नहीं होती। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सीरत के सवाने के कुछ मुताला की ज़रूरत होती। अगर हम अपनी मस्जिद के खतीब के पास ही वक्त पे चले जाए ना जुमा पढ़ने, तो उम्मीद है
کہ وہ ایک آیت کا ترجمہ تو کریں گے ہی، چند احادیث مبارکہ تو ہمیں سنائیں گے۔ آپ کسی کے پاس بیٹھ جائیں، اس کا خطابت میں بڑا نام ہونا ضروری نہیں، اس کا حضور کا غلام ہونا ضروری ہے۔ ایسے خطباء کو دعوت دیں جو اہل سنت کے مسلمات کی روشنی میں کتاب و سنت کا نچوڑ لا کے آپ کو وہ بیان کریں اور آپ کو سنائیں۔ نبی پاک علیہ السلام کی سیرت اگر بیان کی جاتی، حضور کے فضائل، خصائل، شمائل، تعریفیں اگر کی جاتی، ہماری اولادوں کے دلوں میں حضور کی محبت پیدا ہوتی۔ اور میرا یقین ہے کہ جس دن ہم قوم کو حضور کی سیرت سنانے میں کامیاب ہو گئے نا، اس قوم کو جینے کا سلیقہ آ جائے گا، انہیں زندگی گزارنے کے ڈھب نصیب ہو جائیں گے، انہیں سمجھ آ جائے گی کہ معاشرے کے اور سوسائٹی کے اندر سکون سے، چین سے، وقار سے کس طرح رہا جا سکتا ہے اگر ہم کامیاب ہو جائیں۔ اس لیے حضور کی سیرت بیان کی جائے، اخلاق عالیہ کا تذکرہ کیا جائے، اوصاف جمیلہ بیان کیے جائے، فضائل، شمائل، سیرت کا ایک باب ایک تقریر میں بیان کیا جائے۔ اور حضور کے فضائل بیان کرنا کتنا اعزاز کا کام ہے۔ آپ قرآن پاک پڑھیں نا، رب نے اپنے نبی کے فضائل بیان فرمائے۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ کہاں کہاں رب کریم نے اپنے محبوب کے فضائل بیان کیے، ان کو کھولا جائے، ان کو بیان کیا جائے، ان کی تفسیریں پڑھی جائیں، قوم کے دلوں میں، لوگوں کے دلوں میں حضور کی محبت بٹھائی جائے۔ آپ دیکھیے سنن ترمذی کتاب المناقب میں حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں چند صحابہ بیٹھ کے حضور کا ذکر کر رہے تھے، مختلف انبیاء کا تذکرہ کر رہے تھے۔ کسی نے کہا حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہیں، جناب اسماعیل ذبیح اللہ ہیں، حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہیں، حضرت عیسیٰ کلمت اللہ ہیں۔ باتیں ہو رہی تھی، حضور بھی آ گئے، فرمایا جو تم نے کہا میں نے سن لیا، سنو پھر اعلیٰ وانا حبیب اللہ۔ میں فخر سے نہیں کہتا مجھے رب نے اپنا محبوب بنایا ہے، میں فخر سے نہیں کہتا۔ حضور فرمانے لگے سنو، قیامت کے دن حمد کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا، پر میں فخر سے نہیں کہتا۔ فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلے میں شفاعت کروں گا اور میری شفاعت ہی قبول کی جائے گی، پر میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا۔ فرمایا صبح قیامت سب سے پہلے جنت کا دروازہ میں کھٹکھٹاؤں گا اور میرے لیے ہی سب سے پہلے کھولا جائے گا، پر میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمانے لگے فقیر، غریب، مومن قیامت کے دن میرے ساتھ جنت میں جائیں گے، پر میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا۔ حضور فرمانے لگے پہلوں میں بھی اور پچھلوں میں بھی اللہ کی بارگاہ میں سب سے زیادہ اعزاز میرا ہوگا، پر میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا۔ فاضل بریلوی کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، وہ آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے، پھول رحمت کے گریں گے، ہم اٹھاتے جائیں گے۔ اور کیا کسی نے خوب کہا خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، ہم یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں۔